अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू R7 एकेडमी। आज हम जनरल नॉलेज के इंतहाई इम्पॉर्टेंट MCQs पढ़ेंगे जो तकरीबन हर पेपर में NTS का हो या ईटा का हो, PPSC का हो, FPSC का हो, उसमें हमेशा ये रिपीट होते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, द यूनाइटेड नेशन वाज फाउंडेड ऑन। यूनाइटेड नेशन कब बना था? तो ये 24 अक्टूबर 1945, 24 अक्टूबर 1945 को बना था। इसमें टोटल कंट्रीज़ उस वक्त 51 थे और इसका जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस है वो 6 है। ठीक है। सेकंड क्वेश्चन जो है, विच कंट्रीज फ्रॉम द फॉलोइंग इज़ नॉट द मेंबर ऑफ UNO। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का कौन सा कंट्री जो है वो मेंबर नहीं है? तो ये वेटिकन सिटी है। ये वेटिकन सिटी के बारे में आपको बताता चलूँ कि ये स्मॉलेस्ट कंट्री है। ठीक है, वर्ल्ड का स्मॉलेस्ट कंट्री वेटिकन सिटी है। इसका एरिया जो है ये 0.9 किलोमीटर स्क्वायर है और इसकी जो पॉपुलेशन है ये लेस देन 1000 है। ठीक है, आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। The International Court of Justice is located in। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस कहाँ पर वाक़या है? तो ये दी हॉग में वाक़या है। ठीक है, ये नीदरलैंड की एक सिटी है। क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ आते हैं। देयर आर डैश मेंबर्स ऑफ सार्क। सार्क के कितने मेंबर हैं? तो सार्क के 8 मेंबर है। ठीक है, मेंबर कौन कौन से हैं यहाँ पर देख ले। बांग्लादेश है, भूटान है, इंडिया है, नेपाल है, पाकिस्तान है, मालदीव्स है, श्रीलंका। ठीक है, अच्छा जी। और यहाँ पर जो कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो काठमांडू है जो नेपाल का कैपिटल है। अच्छा, सार्क की एब्रीवेशन क्या है? साउथ एशियन एसोसिएशन ऑफ रीजनल कोऑपरेशन। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नंबर 5, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कॉरपोरेशन OIC हैज़ डैश ऑफिशियल लैंग्वेजेस। OIC के ऑफिशियल लैंग्वेजेस की तादाद कितनी है? तो ये 3 है। ठीक है, OIC की ऑफिशियल लैंग्वेजेस 3 है और टोटल कंट्रीज़ इसमें 57 है। ये इस्लामिक कंट्रीज़ है इसमें। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये जद्दा में है। जद्दा जो है ये सऊदी अरेबिया की सिटी है और सऊदी अरेबिया का कैपिटल जो है वो रियाज है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 की तरफ आते हैं कि देयर आर डैश नॉन परमानेंट मेंबर्स ऑफ सिक्योरिटी काउंसिल। तो सिक्योरिटी काउंसिल के नॉन परमानेंट मेंबर की तादाद कितनी है? तो ये 10 है। और जो परमानेंट मेंबर्स है सिक्योरिटी काउंसिल की उसकी तादाद 5 है और इसको P5 भी कहते हैं। ठीक है, वो आगे हम पढ़ेंगे को कौन कौन से। द करेंसी ऑफ इंडोनेशिया इज़ रुपया। इंडोनेशिया की करेंसी जो है वो रुपया है और इसका जो कैपिटल है वो जकार्ता है। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की तरफ। द D8 इज़ एन ऑर्गेनाइजेशन ऑफ 8 डेवलपिंग कंट्रीज़। ठीक है, जो अभी डेवलप हो रहे हैं उस कंट्रीज़ को हम D8 कहते हैं। ये इनका ऑर्गेनाइजेशन है। ये भी आगे के MCQs में हम इसको डिस्कस करेंगे ये कौन कौन से हैं। द क्वेश्चन नंबर 9 को देखें। द यूरोपियन यूनियंस वर्किंग कैपिटल इज़। तो ये ब्रसल्स है। ठीक है, ब्रसल जो है ये कैपिटल ऑफ बेल्जियम है। यूरोपियन यूनियन का जो कैपिटल है वो ब्रसल्स है और ये बेल्जियम का भी कैपिटल है। द हेडक्वार्टर ऑफ नेटो। नेटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर वाक़या है? तो ये ब्रसल, ये भी ब्रसल्स में वाक़या है। ठीक है, अच्छा जी। द मोटो ऑफ UNO, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का मोटो क्या है? उसका है कि इट्स यूर वर्ड्स, यानी ये इट्स यूर वर्ड्स, ये तुम्हारी दुनिया है। यानी ये हर इंसान को जो है उसका हक देती है। ये मोटो है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। बकाया आप लोगों को पता है कि देती है या नहीं देती है, आप कमेंट में बता दें। ठीक है, द वर्ल्ड्स हाईएस्ट माउंटेन इज़ इन। ये कहाँ पर है? ये नेपाल में है। ठीक है, वर्ल्ड का हाईएस्ट माउंटेन ये नेपाल में है। इसका नाम जो है माउंट एवरेस्ट है और इसकी जो लंबाई है वो 8848 मीटर। जो सेकंड है वो K2 है, पाकिस्तान में है और इसकी जो हाइट है वो
1611 میٹر ہے. 13 MCQs کی طرف آتے ہیں. دا ہیڈ کوارٹر آف ریڈ کراس از ان. ریڈ کراس کا ہیڈ کوارٹر کہاں پر ہے؟ یہ جنیوا میں ہے. ٹھیک ہے، جنیوا میں اور بھی بہت سے ایسے آرگنائزیشن ہے جس کا ہیڈ کوارٹر ہے، جیسے کہ WHO ہے. WHO کا ایبریویشن ہے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن. اس کے علاوہ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن ہے، ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن. ان تینوں کا بھی ہیڈ کوارٹر جنیوا میں ہے. ٹھیک ہے، اور جنیوا جو ہے دس از دا سٹی آف سوئٹزرلینڈ، اور سوئٹزرلینڈ کا جو کیپٹل وہ بان ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی آ جائیے نیکسٹ کویسچن کی طرف. وہ 14 ہے. ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن واز اسٹیبلش از. ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن کہاں پر اسٹیبلش ہے؟ 1995 میں. اور میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں پر ہے. اس کا بھی ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ جنیوا میں ہے، تو آپ نے بھولنا نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو زیادہ تر جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ جنیوا میں ہے، لیکن اس کے علاوہ اور بھی بریسلز وغیرہ میں بھی ہے. اچھا جی آ جائے 15 نمبر. دا نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی نیٹو واز سائن ان. تو یہ کب سائن ہوا؟ یہ 1949 میں ہوا. اس کے جو ممبرز ہے وہ 30 اسٹیٹس 30 ہے. ٹھیک ہے، اچھا کچھ یورپین ہے اور کچھ امریکن ہے. اور یہ ایک ملٹری الائنس ہے، فوجی. ٹھیک ہے، افغانستان میں آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ نیٹو اور یہ وہ. ٹھیک ہے، اچھا جی آ جائے 16 نمبر. وچ کنٹری آن دا میپ آف دا ورلڈ اپیئر از لانگ شو. یہ اٹلی ہے. ٹھیک ہے، لانگ شو کی طرح کون سی کنٹری جو ہے وہ میپ پہ دکھائی دیتی ہے؟ تو یہ اٹلی ہے. اس اٹلی کا کیپٹل جو ہے روم ہے، اور اس کی کرنسی جو ہے وہ یورو ہے. 17 کی طرف آتے ہیں. وچ فرام دا فالوئنگ کنٹریز از ناٹ اے ممبر آف D8. ان میں سے کون سی کنٹری ہے جو D8 کا ممبر نہیں ہے؟ تو یہ ہے انڈیا. ہندوستان جو ہے یہ D8 کا ممبر نہیں ہے. اور بقایا کون کون سی کنٹری جو ہے D8 کا ممبر ہے؟ تو یہ اس میں پاکستان ہے، نائجیریا ہے، ترکی ہے، بنگلہ دیش ہے، ایجپٹ ہے، ایران ہے، ملیشیا ہے اور انڈونیشیا ہے. ٹھیک ہے، نمبر 8 کی طرف. دا لارجسٹ اوشین آف دا ورلڈ از. یہ پیسیفک اوشین ہے. پیسیفک اوشین جو ہے دنیا کا لارجسٹ اوشین ہے. اور جو اسمالسٹ ہے وہ کون سا ہے؟ آرکٹک ہے. ٹھیک ہے، آرکٹک اوشین اسمالسٹ اوشین ہے. ٹوٹل اوشن کی جو تعداد ہے وہ 5 ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر ہر ایک MCQs کے ساتھ آپ کو 5 اور MCQs بھی مل رہے ہیں. اچھا جی آ جائے. وچ فرام دا فالوئنگ کنٹریز ڈز ناٹ ییلڈ ویٹو پاور. ان میں سے کون سی کنٹری ہے جس کے پاس ویٹو پاور نہیں ہے، جس کو ویٹو پاور حاصل نہیں؟ وہ کینیڈا ہے. ٹھیک ہے، میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ ویٹو پاور کی جو پرماننٹ جو ممبرز ہے وہ 5 کنٹریز ہے. اس میں ایک جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ ہے، دوسرا جو ہے یونائٹڈ کنگڈم ہے، تیسرا فرانس ہے، اور رشیا ہے اور چائنا. یہ 5 پرماننٹ ممبر ہے. آ جاتے ہیں ہم لاسٹ کویسچن کی طرف جو کہ ہے 20 نمبر. OIC changed its name from the Organization of the Islamic Conference to the Organization of Cooperation in. کب انہوں نے OIC نے اپنا نام چینج کیا؟ تو یہ 2011 میں. ٹھیک ہے، OIC جو ہے یہ بنا کب تھا؟ یہ 25 سپٹمبر 1965 میں بنا تھا. پہلے جو اس کا نام تھا وہ اسلامک کانفرنس آرگنائزیشن تھا، اور اب جو آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس تھا، اور اب جو اس کا نام ہے وہ آرگنائزیشن آف کارپوریشن ہے. تھینک یو. اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور R7 اکیڈمی کو سبسکرائب کریں.